बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेलन न्यूज़ स्पेशल। मैं आपका मेज़बान सफदर अली हूँ। ऐसी तरक्की पर तो रोना बनता है जिसमें दहशत गर्द कोरोना बनता है। खाया पिया चीन ने हाथ पूरी दुनिया धो रही है। कोरोना तो ऐसे तबाही मचा रहा है जैसे 22 साल जद्दोजहद के बाद आया हो। ये एक तकलीफ दे बात है कि कोरोना भेस बदल कर दोबारा आ गया है, और इस बार ये कितना खतरनाक है तमाम आलमी तंजीमें सर जोड़ कर बैठ गई हैं। और सिर्फ यही नहीं, इस नए वायरस ने ऐसा खौफ पैदा कर दिया है कि मुख्तलिफ ममालिक सफरी पाबंदियां आयद कर रहे हैं। पेट्रोल की कीमतें गिर रही हैं। मुआशी बहरान का एक और अलार्म बजा दिया गया है। खौफ व हिरास फैला है कुर्ब जवार में। जब से ये वबा आई है, अपने दियार में दुनिया के कोने कोने में हर कोई इसी बहस और परेशानी में मुब्तला है कि अब क्या होने जा रहा है। कहा जा रहा है कि वायरस सीधा लंग्स डैमेज करता है। इससे कैसे बचा जाएगा, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। दुनिया इस परेशानी में मुब्तला है कि अब दोबारा भूख से मरेंगे या कोरोना से। ये वाकई बड़ी परेशान कुन बात है। वबाएं आम में इमरान डर जाना नहीं आता, जरा मोहतात होते हैं पर घबराना नहीं आता। नए कोरोना वायरस से लड़ने के लिए दुनिया एक बार फिर मुत्तहिद हो गई है, और एनसीओसी ने कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन के मुल्क में फैलाव के खदशे के पेश नज़र शहरियों को एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत की है। एनसीओसी का कहना है कि इंसदाद कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें लाजमी लगवाएं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक अलामात जाहिर होने पर खुद को करंतना करें और फौरी टेस्ट करवाएं। कोरोना की नई अकसाम आने से इसके इंसदाद और इलाज की कोशिशें नई समत में बढ़ने लगी हैं। दुनिया के मुताद्दिद ममालिक ने कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन तैयार की हैं, जबकि बरतानिया ने चंद माह कबल ऐसी टेबलेट तैयार करने की सलाहियत हासिल कर ली है जो कोरोना के मरज का इलाज कर सकती है। ये अहम कामयाबियां हैं, लेकिन यह भी सच है कि 2.5 बरस की सर तोड़ कोशिश के बावजूद दुनिया अभी तक कम वसाइल वाले ममालिक को कोरोना और इसके असरात से बचाने में मदद फराहम नहीं कर सकी। ओमिक्रॉन वायरस का तशवीशनाक पहलू यह है कि वैक्सीन में तब्दीली की जरूरत महसूस की जा रही है। अमेरिकी दवासाज कंपनी मॉडर्ना ने ऐलान किया है कि वो कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन के लिए वैक्सीन के बूस्टर शॉट तैयार करेगी। फरवरी 2019 में कोरोना वायरस पाकिस्तान पहुंचा। माली वसाइल की किल्लत और जदीद तिबी सहूलियात न होने की वजह से पाकिस्तान के लिए हवाई अड्डों और सरहदों पर ऐसे इंतजाम करना मुहाल था जो कोरोना वायरस की तशखीस में मददगार साबित होते। मुतासर अफराद की स्कैनिंग, करंतना और देखभाल से मुतालिक आलमी इदारे सेहत भी रहनुमाई के काबिल नहीं था। इन हालात में मुतासर अफराद पाकिस्तान में दाखिल हुए और वायरस ने फैलना शुरू किया। अब के सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ है। सिविल एविएशन अथॉरिटी यानी CAE की जानिब से कोरोना की नई किस्म के पेश नज़र नया सफरी हिदायतनामा जारी किया गया है, और सिविल एविएशन ने जनूबी अफ्रीका समेत अफ्रीका के 6 मुल्कों और हांगकांग पर सफरी पाबंदी आयद कर दी है। जनूबी अफ्रीका ने इस फैसले पर एहतजाज किया है, लेकिन ये इंसानी जान के तहफ़्फ़ुज़ का मामला है, इसलिए हुकूमत को चाहिए कि जनूबी अफ्रीका को अपने मौक़िफ़ से आगाह करे। सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से कैटेगरी C में शामिल ममालिक की नई फहरिस्त जारी की गई है। कोरोना की नई लहर की वजह से कैटेगरी C की फहरिस्त में शामिल ममालिक में जनूबी अफ्रीका, हांगकांग, मोज़म्बिक, लेसोथो, बोट्सवाना, नामीबिया, एस्वानी को शामिल किया गया है, जबकि मॉडर्ना कंपनी ने कोरोना के नए वेरिएंट से निपटने के लिए हिकमत अमली तरतीब दी है। हिकमत अमली में एक ऑप्शन यह भी है कि ओमिक्रॉन से बचने के लिए मौजूदा वैक्सीन की ज्यादा खुराक इस्तेमाल की जाए। मॉडर्ना के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का कहना है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि नई किस्म के खिलाफ अपनी हिकमत अमली पर जल्द अमल दरामद करें। दूसरी जानिब यूरोपीय यूनियन के ड्रग रेगुलेटर्स का यह कहना है कि वो नई किस्म का जायजा ले रहे हैं। यह कहना कबल अज़ वक्त होगा कि ओमिक्रॉन के लिए नई वैक्सीनेशन की जरूरत है या नहीं, जबकि यूरोपीय मेडिसिन एजेंसी ये बात कहती हुई नजर आती है कि ओमिक्रॉन से मुतालिक मालूमात अभी नाकाफी हैं। इन मालूमात से अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि यह किस्म ज्यादा फैलेगी या वैक्सीन से हासिल की गई मुदाफियत इसके लिए काफी हो गई। मेडिसिन एजेंसी के मुताबिक यह जानने में कुछ वक्त लगेगा कि ओमिक्रॉन के लिए किसी नई दवा की जरूरत होगी या नहीं। वायरस के वार में मारे गए, दर्द के पिंदार में मारे गए, नाज जिनको था खुदाई पर बहुत, वो भरे दरबार में मारे गए। कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन का सबसे पहले जनूबी अफ्रीका में इंकशाफ हुआ, और उसके बाद यह वायरस बेल्जियम, बोट्सवाना, इसराइल, हांगकांग और यूरोपीय ममालिक में पाया गया है। आलमी इदारे सेहत ने खबरदार किया है कि कोरोना वायरस की ये नई किस्म, जिसका नाम ओमिक्रॉन है, इसकी खुसूसियात परेशान कुन हैं, और कई हफ्ते बाद पता चलेगा कि मौजूदा वैक्सीन ओमिक्रॉन के खिलाफ किस कदर मुअस्सर है। अमरीका के माहिर सेहत डॉक्टर एंथोनी फाउची ने कहा कि अमरीका में भी ओमिक्रॉन के केसेस हो सकते हैं।
صنعتی ترقی والے ممالک میں کورونا کی نئی قسم کے خوف سے کاروباری سرگرمیاں ماند پڑ رہی ہیں۔ حال ہی میں پٹڑی پر آنے والی معیشت کے لیے اس نو کی خبر ایک بڑا دھچکا ثابت ہو سکتی ہے۔ کاروباری مندی کے خدشات کے باعث پیٹرولیم مصنوعات کے اگر ریٹس کی بات کی جائے تو اس کے نرخوں میں نمایاں کمی کا امکان پیدا ہوا ہے، جو پاکستان جیسے ممالک کے لیے کئی آسانیوں کا موجب ہو سکتا ہے، بشرط یہ کہ حکومت مارکیٹنگ کمپنیوں کو قابو میں رکھنے میں کامیاب ہو۔ اب نہیں کوئی بات خطرے کی، اب سبھی کو سبھی سے خطرہ ہے۔ ترجمان وزارت خزانہ مسلمہ الاسلم نے 15 دسمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی نوید سنائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت کم ہو گئی ہے۔ تیل کی قیمت میں کمی کا اثر درآمدات اور قیمتوں پر ضرور پڑے گا، جبکہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت کم ہو کر $72.91 فی بیرل کی سطح پر آ گئی ہے۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں کمی کا اثر یقینی طور پر درآمدات اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر بھی پڑے گا۔ مسلمہ الاسلم نے مزید یہ بات کہی کہ اللہ پاکستان پر مہربان ہے۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں کمی کے اثرات 15 دسمبر کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں نظر آئیں گے۔ اور اگر عالمی منڈی کی بات کی جائے تو عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 10% کی نمایاں کمی آئی ہے، جس کے بعد یہ قیمت گزشتہ 1.5 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق جمعے کے روز مارکیٹ کھلتے ہی خام تیل کی قیمت میں 10% کی بڑی کمی نوٹ کی گئی، جس کی وجہ کورونا وائرس کی سب سے تبدیل شدہ قسم کو قرار دیا جا رہا ہے، جسے جنوبی افریقہ میں دریافت کیا گیا۔ قیمت میں یہ کمی اپریل 2020 کے مقابلے میں سب سے بڑی کمی ہے، جو کہ 1.5 سال بعد ہوئی۔ اس طرح صرف ایک ہی روز میں تیل کی قیمتوں میں نمایاں ترین کمی ہوئی، جو 10% تک ہے۔ دوسری جانب تیل کی زائد پیداوار بھی اس کمی کی ایک اہم وجہ قرار دی گئی ہے، جبکہ پنجاب اسمبلی میں پیٹرول 50 روپے فی لیٹر سستا کرنے کی بھی قرارداد جمع کرائی گئی تھی، لیکن امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پیٹرول 10 روپے فی لیٹر سستا ہوگا۔ جبکہ صدر نون لیگ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے ڈالر کی تاریخی بلندی کو معاشی تباہی کی طوفان کے علامت کے طور پر لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 1 دسمبر سے مزید قیامت خیز مہنگائی آنے والی ہے۔ مہنگا ڈالر مہنگائی کی جلتی آگ پر تیل کا کام کر رہا ہے۔ معاشی تباہی جوہری پاکستان کی سلامتی کے لیے زہر قاتل ہے، خدارا آنکھیں کھولی جائیں۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے سابق جسٹس کی آڈیو سے متعلق تحقیقاتی کمیشن پر کیا کہا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو سے متعلق تحقیقاتی کمیشن کے لیے دائر درخواست کی سماعت میں ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ اگر یہ فرض کر لیا جائے کہ آڈیو درست بھی ہے تو اصل کلپ کہاں ہے، کس کے پاس ہے؟ چیف جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ عدالت نے صرف قانون کے مطابق حقائق کو دیکھنا ہے اور جوڈیشل ایکٹیویزم میں نہیں جانا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے سوال اٹھایا کہ چیف جسٹس پاکستان کی آڈیو ٹیپس ریکارڈ کرنے کی صلاحیت کس کے پاس ہے، اور یہ آڈیو انہوں نے ریلیز کی ہے یا کسی امریکہ میں بیٹھے ہوئے شخص نے کی ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ مختلف سیاسی قوتیں مختلف بیانیاں بناتی ہیں مگر عدالت نہیں آتی۔ جن کے کیسز سے متعلق ٹیپ ہے انہوں نے معاملہ عدالت لانے میں دلچسپی نہیں دکھائی، اور وہ عدالت میں نہیں آتے تو کورٹ کو بھی یہ دیکھنا ہے کہ نیت کیا ہے۔ عدالت نے آج کی سماعت کے بعد درخواست کے قابل سماعت ہونے پر اٹارنی جنرل سے معاونت لینے کا فیصلہ کیا ہے اور ان کو پری ایڈمیشن نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت 1 ہفتے کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ سابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار سے منسوب مبینہ آڈیو ریکارڈنگ کے معاملے پر سینئر قانون دانوں کا کہنا ہے کہ اگر سپریم کورٹ یا کسی مستند فورم سے اس آڈیو کی تصدیق کرائی جائے اور اگر درست ثابت ہو تو اس کا مریم نواز شریف کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ مقامی میڈیا کے بعض اداروں کی جانب سے اس آڈیو کو فیک قرار دیا جا رہا ہے۔ ان کے مطابق سال 2018 میں اس وقت چیف جسٹس ثاقب نثار کی تقریر کے کچھ الفاظ جوڑ کر اس آڈیو کے ساتھ مکس کیے جا رہے ہیں اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ آڈیو گڑبڑ کی گئی ہے۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے بھی اس آڈیو کو فیک قرار دے کر اپنے خلاف پروپیگنڈا بتایا ہے۔ دوسری جانب فیکٹ فوکس نے آڈیو کا تصدیقی سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا ہے، جس میں امریکی فورنزک کمپنی نے اس آڈیو کو غیر ایڈٹ شدہ قرار دیا ہے۔ نیز مسلم لیگ نواز کی رہنما مریم نواز شریف نے اس آڈیو کو ثاقب نثار کے خلاف چارج شیٹ قرار دیا تھا۔ اسلام آباد میں پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مریم نواز کا کہنا تھا کہ پہلے ثاقب نثار نے کہا تھا کہ یہ آواز ان کی نہیں ہے۔ ثاقب نثار کو آج نہیں تو کل سچ بتانا پڑے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں حالات کس کروٹ بیٹھتے ہیں اور یہ معاملات کس رخ پر جاتے ہیں۔ آڈیو کا فیصلہ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ یہ عدلیہ پر سوالیہ نشان ہے
اور عدلیہ کی حرمت پر اگر اسی طرح سے سوالیہ نشان اٹھتے رہے اور ان کے جوابات نہ دیے گئے تو آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے، مختلف اداروں کے لیے مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔